अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदेद। मैं हूं अंजुम फ़ारूक। मियां नवाज शरीफ परेशान हैं और मौलाना फजलुर रहमान उनसे भी ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। यही वजह है कि एक हफ़्ते के दौरान मुसलसल उनकी दूसरी मुलाकात हुई है। मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान की सबसे बड़ी परेशानी क्या है और ये परेशानी ख़त्म होने का नाम क्यों नहीं ले रही, उन्हें इसका हल क्यों नहीं मिल रहा, इस बारे आज आपसे बात करनी है। मियां नवाज शरीफ वापस आए तो उनके सामने 7 बड़े चैलेंजेस थे। इन 7 चैलेंजेस के अंदर से उन्होंने 6 चैलेंजेस जो है ना उसको ओवरकम करने की कोशिश की है, कम करने की कोशिश की है, उन पर काबू पाने की कोशिश की है, मगर 7वीं परेशानी का हल उन्हें नहीं मिल रहा है। मौलाना फजलुर रहमान भी मियां नवाज शरीफ की इसी 7वीं परेशानी की वजह से बहुत डिस्टर्ब हैं, दुखी हैं। उनको भी कोई समझ नहीं आ रही कि वो जाएँ तो जाएँ कहाँ। दोनों के लिए ये परेशानी बनी हुई है, दर्द सर बनी हुई है। मियां नवाज शरीफ वापस आए तो उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि उनकी एयरपोर्ट के ऊपर गिरफ़्तारी ना हो। वो उसका हल उन्हें मिल गया और उनको बेल मिल गई, तो वो ज़ाहिर है वो मसला तो वहीं पे ख़त्म हो गया। दूसरा था कि उनको प्रोटोकॉल भी मिले, वो आए तो लगें कि प्रोटोकॉल मिल दिया जा रहा है ताकि एक मैसेज जाए कि मियां नवाज शरीफ के ऊपर जो पुराने केसेस बने हुए थे वो ठीक नहीं थे। तो अब जो है ना आसमान का रंग चूँकि बदल गया है तो मियां नवाज शरीफ जो है ना दोबारा सिस्टम के अंदर एंटर हो रहे हैं और उनको प्रोटोकॉल मिलना चाहिए, तो वो प्रोटोकॉल उनको मिला। आपने देखा कि नादरा की टीम एयरपोर्ट के ऊपर आई और उन्होंने बायोमेट्रिक किया। जब वो लाहौर आए तो उनको सिक्योरिटी भी दी गई। तो दूसरा बड़ा मसला उनका ये था और ये भी हल हो गया। फिर उनका बड़ा मसला ये था कि उनको जो है ना उनकी अल-अज़ीज़िया रेफरेंस के अंदर उनकी जो सज़ा है वो मुअत्तल हो जाए। आपने देखा कि पंजाब हुकूमत ने उनके लिए ये आसानी भी कर दी। पंजाब हुकूमत का इजलास, जो काबीना का इजलास हुआ और उन्होंने उसके अंदर उनकी जो मुअत्तली है उसका जो है हुक्मनामा सादर कर दिया, जिसे अदालत ने भी कबूल कर लिया। ये मसला भी हल हो गया। चौथा बड़ा उनका चैलेंज ये था कि एवन फील्ड रेफरेंस और अल-अज़ीज़िया रेफरेंस के अंदर उनकी बरीयत हो जाए। मुझे नहीं लग रहा था ज़ाती तौर पे कि ये सब कुछ इतनी जल्दी हो जाएगा, मगर जो इस तरह से एवन फील्ड के रेफरेंस के अंदर जिसको नैब अदालत ने, एहतसाब अदालत ने सज़ा सुनाने में तकरीबन 9 माह और 28 दिन लगाए थे, 3 पेशियों के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये केस बिल्कुल ही ख़त्म हो गया और उसके अंदर मियां नवाज शरीफ साहब की बरीयत होगी एवन फील्ड केस के अंदर। तो अब ये देखना, अगर ये इतनी ही जल्दी होना था तो नैब से भी पूछना चाहिए कि भाई ये केस आपने क्या बनाया था। दूसरा, अल-अज़ीज़िया रेफरेंस के अंदर भी उनकी अब समाअत के लिए डेट मुकर्रर होगी और अब देखते हैं कि यहाँ पे क्या हाल होता है। मुझे तो ऐसे ही लग रहा है अब इस तरह से सारे मसले हल होते जा रहे हैं तो ये मसला भी शायद उनका हल हो जाए, क्योंकि सेम इल्ज़ाम अल-अज़ीज़िया के अंदर भी वही और एमन फील्ड के अंदर भी उनके ऊपर वही था, बेनामी जायदाद का था। तो मुझे लग रहा है ये मसला भी उनका हल हो जाएगा। फिर पाँचवा बड़ा उनके लिए मसला ये था कि जो शहबाज हुकूमत की कारकर्दगी थी वो बहुत बुरी थी। मईशत के मैदान के अंदर बहुत बुरी कारकर्दगी रही और उसका ज़ाहिर है फिर आपने देखा कि महंगाई बहुत बढ़ी और लोगों के अंदर नफ़रत बढ़ी। लोगों ने नून लीग के साथ उनकी जो मकबूलियत का लेवल था वो भी नीचे गया। तो उसको काबू करने के लिए उन्होंने बयानिया बनाया कि ये तो जो है ना सांझे की हांडिया थी, ये तो पीडीएम की हुकूमत थी, नून लीग की हुकूमत थोड़ी थी। आपने मुआवजा करना है तो मेरी और इमरान खान की हुकूमत का करें। यानी कि 13 से 18 की जो नून की हुकूमत थी और जो 18 से लेकर 22 तक इमरान खान की हुकूमत थी उसका मुआवजा करें। तो उसके लिए भी ज़ाहिर है वो अब बयानियाँ बना रहे हैं, लोगों के अंदर जा रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, जलसे जुलूस कर रहे हैं, तो वो लोग उसके ऊपर कन्विंस हो रहे हैं। मैंने पंजाब के अंदर देखा है लोग अब इस तरफ बात करना शुरू हो गए हैं जिसके ऊपर वो पहले बात नहीं किया करते थे। तो अब सूरत हाल इस तरफ बढ़ती जा रही है और लग रहा है कि उनकी नवाज शरीफ की वापसी से उनकी थोड़ी सी मकबूलियत बेहतरी भी हुई है। फिर उन्हें चैलेंज था कि ज़ाहिर है साउथ पंजाब के अंदर और बाकी बलूचिस्तान वगैरह में उनके पास इलेक्टेबल्स नहीं थे, उनके छोड़ चुके थे। ज़ाहिर आपको याद होगा कि एक पंजाब के अंदर जनूबी पंजाब का सूबा बनाने के लिए एक महाज बनाया गया था, ग्रुप बनाया गया था, वो ज़ाहिर छोड़ गया था तो 18 के अंदर। तो अब उनके पास इलेक्टेबल्स नहीं थे, तो अब इलेक्टेबल्स धीरे धीरे नून लीग में दोबारा शामिल होना शुरू हो गए हैं। बलूचिस्तान में भी जो ग्रुप बनाया गया था बाप पार्टी से, जाम कमाल साहब वापस आ गए, उनके साथ काफ़ी लोग वापस आए हैं, तो बाप पार्टी भी दोबारा वापस आ जाएगी। तो इसके ऊपर भी उन्होंने किया है। मगर जो सबसे बड़ा चैलेंज था ना उनके लिए वो था इमरान खान की मकबूलियत। उसकी उन्हें समझ नहीं आ रही है कि वो इमरान खान की मकबूलियत का क्या करें। वो जो पंजाब के अंदर, पंजाब के शहरों के अंदर, लाहौर में, फैसलाबाद में, रावलपिंडी में, मुल्तान में, रहीम यार ख़ान में, बहावलपुर में, साहिवाल में और दीगर जो हमारे अजला हैं उनके अंदर जो इमरान खान की मकबूलियत बढ़ी है उसका वो क्या करें। ये पहली बार उनके लिए दर्द सर बना हुआ है पंजाब।
ورنہ نون لیگ کو تو تانا دیا جاتا تھا یہ جی ٹی روڈ کی پارٹی ہے، یہ پنجاب کی پارٹی ہے، اس کی دوسری جماعت صوبوں کے اندر روٹس نہیں ہیں. تو مگر اس دفعہ ان کو پنجاب کے اندر بھی بہت زیادہ جو ہے نا مشکلات نظر آ رہی ہیں عمران خان کی مقبولیت کی وجہ سے. ہزارہ ڈویژن کے اندر جو ہے نا نون لیگ بہت مضبوط ہوا کرتی تھی، وہاں پہ بھی عمران خان کی مقبولیت وہاں پہ بہت زیادہ ہو چکی ہے، وہاں پہ بھی ان کا توتی بول رہی ہے. تو کے پی کے اندر بھی سچویشن جو ہے نا ان کو سمجھ نہیں آ رہی، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی سمجھ نہیں آ رہی. مولانا صاحب ان سے بھی زیادہ ڈسٹرب ہیں کیونکہ ان کا تو ہوم گراؤنڈ ہے کے پی، مگر کے پی کے اندر جس طرح سے عمران خان کی مقبولیت ہے، پی ٹی آئی کی مقبولیت ہے، لوگوں پرویز خٹک گروپ بننے کے باوجود محمود خان کا ایک جو ہے نا وہ بھی چھوڑ چکے ہیں، دیگر اکابرین چھوڑ چکے ہیں، اس کے باوجود عوام کے اندر ان کی بہت پذیرائی ہے، بہت مقبولیت ہے. تو اس کے باوجود مولانا فضل الرحمان ڈسٹرب ہیں کہ اب اس کا کیا کیا جائے. تو اس کا حل انہوں نے آج ملاقات ہوئی، بیٹھے تو حل یہی نکالنے کی کوشش کی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے جو ووٹ بینک ہے اس سے نون لیگ فائدہ اٹھائے، اور نون لیگ کا جو ووٹ بینک ہے جہاں جہاں پہ بھی ہے وہاں سے مولانا فضل الرحمان فائدہ اٹھائیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جائے، متفقہ امیدوار لائے جائیں، جہاں پہ ان کا امیدوار تگڑا ہے اسے ٹکٹ دیا جائے، جہاں پہ نون کا تگڑا ہے اسے ٹکٹ دیا جائے، جہاں پہ مولانا کا امیدوار تگڑا ہے اس کو ٹکٹ دیا جائے. اگر اس کے اوپر بھی اتفاق نہ ہو تو ایک قومی اسمبلی کا جو حلقہ لے لے، باقی نیچے صوبائی اسمبلی کی دوسری جماعت لے لے. اس کے لیے انہوں نے آج بڑی سنجیدہ کوشش کی ہے، بیٹھک ہوئی ہے، اور وہ اس طرف بڑھے ہیں، آگے بڑھیں، اور لگ رہا ہے کہ ایسے وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی طرف جائیں گے. صرف کے پی کے اندر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات نہیں، مولانا نے تو اتنے ڈسٹرب تھے، انہوں نے کہا کہ ہم اکیلے دونوں بھی ملا کے نواز شریف صاحب کو شاید وہ عمران خان صاحب کی مقبولیت کا مقابلہ نہ کر سکیں. اطلاعات آئی ہیں، واقفان حال نے بتایا کہ وہ ڈسٹرب تھے، تو انہوں نے یہ بات بھی کی ہے کہ ہمیں پرویز خٹک گروپ کو بھی ملانا چاہیے، اے این پی کو بھی ساتھ ملانا چاہیے، شیرپاؤ کو بھی ملانا چاہیے. تو یہ سارے مل کے، اور نون لیگ بھی ساتھ ہو، جے یو آئی فے بھی ہو، ان سب کو اگر مل کے یہ اگر اتحاد کے اندر جاتے ہیں تو پھر لگ رہا ہے پرویز خٹک گروپ بھی اگر ساتھ مل جاتا ہے تو پھر لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کا شاید کوئی بندوبست ہو سکے. وہ بھی بڑے لیول پہ نہیں ہو سکے گا، مگر اتنا ہوگا کہ وہ ایک سنگل لارجسٹ پارٹی بن بھی جائے تو دوسری جماعتیں ملا کے پھر اپنی حکومت بنانے کے اندر کی پوزیشن میں آ جائیں. اسی طرح انہوں نے بلوچستان کے اوپر بات کی ہے کہ بلوچستان میں بھی اگر ہم نے عمران خان کو کاؤنٹر کرنا، گو وہاں پہ اتنی وہ ہوا نہیں ہے، اس طرح سے عمران خان کی مقبولیت نہیں ہے، مگر پھر بھی وہ پریشان ہیں. مولانا صاحب کو کچھ اعتراضات ہیں باپ پارٹی سے، مگر وہ نواز شریف صاحب ان کو بیک کر رہے ہیں، وہ ان کے ہیں. تو باپ پارٹی ہو جائے، نون لیگ مل جائے، مولانا فضل الرحمان ہو جائے، مینگل گروپ ہو جائے، نیشنل پارٹی ہو جائے، یہ ممکن ہے کہ مل کے الیکشن لڑیں، یا اگر الگ الگ بھی لڑتے ہیں تو آگے چل کے یہ اتحاد بنے. اور اسی طرح پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنے کے لیے، اور کراچی کے اندر بالخصوص پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی اتحاد کے اوپر بات ہوئی ہے، آج بھی ہوئی ہے. مولانا فضل الرحمان کا چونکہ کراچی میں بہت ووٹ بینک ہے، سکر میں ہے، لاڑکانہ میں ہے، دیگر جو شہری حلقوں کے اندر کافی ووٹ ہے، تو وہ چاہتے ہیں ایم کیو ایم مل جائے، جی ڈی اے مل جائے، مولانا فضل الرحمان کی جماعت مل جائے، نون لیگ مل جائے، تو پھر وہ پیپلز پارٹی کے اوپر وار کریں انٹیریئر سندھ کے اندر اور کراچی کے اندر جو ہے نا پیپلز پارٹی اور جو دوسری پی ٹی آئی ہے ان دونوں کو کاؤنٹر کرے. تو یہ ساری اسٹریٹجی بنائی ہے ان دونوں نے مل کے. یہ اب عمران خان کی مقبولی پنجاب کے اندر ظاہر ہے، پھر نون پی ٹی آئی اس کے مولانا فضل الرحمان کے امیدوار تو نہیں ہوں گے، مگر چونکہ مذہبی ووٹ ہے تو کافی جگہ پہ ہر حلقے میں ہوتا ہے 5، 7، 10 ہزار ووٹ تو ہوتا ہی ہے، اس کو متحرک کیا جائے تاکہ وہ نون کے ساتھ ملا جائے، اور جہاں پہ اگر ضرورت ہو تو پھر جہانگیر ترین گروپ اور حلیم خان گروپ کی جو آئی پی پی ہے اس کے ساتھ بھی اتحاد کر لیا جائے. تو اسی طرح پنجاب میں کاؤنٹر کرنے کی ایک اسٹریٹجی ہے. دیکھتے ہیں مولانا فضل الرحمان نون لیگ کی پریشانی ختم ہوتی ہے نہیں ختم ہوتی ہے، یہ عمران خان کی مقبولیت کا مقابلہ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. الیکشن جو ہے نا وہی اس کا فیصلہ کرے گا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.